تازہ ترین ہے، بلکہ آج کی غزل ہے اور گیلی ہے، ابھی لکھ کے لایا، شرط یہ ہے۔ رنگ اڑ کر خوشبو میں ڈھلتا رہتا ہے، رنگ اڑ کر خوشبو میں ڈھلتا رہتا ہے، پیار کا پودا پھولتا پھلتا رہتا ہے، رنگ اڑ کر خوشبو میں ڈھلتا رہتا ہے، پیار کا پودا پھولتا پھلتا رہتا ہے، اور گھڑیاں ٹک ٹک کر کے جی بہلاتی ہیں، گھڑیاں ٹک ٹک کر کے جی بہلاتی ہیں، اور سورج تاریخ بدلتا رہتا ہے، گھڑیاں ٹک ٹک کر کے جی بہلاتی ہیں، گھڑیاں ٹک ٹک کر کے جی بہلاتی ہیں، اور سورج تاریخ بدلتا رہتا ہے، اور نس نس پر احسان ہے خون کی ٹھوکر کا، نس نس پر احسان ہے خون کی ٹھوکر کا، نس نس پر احسان ہے خون کی ٹھوکر کا، دل کا کام دمادم چلتا رہتا ہے، نس نس پر احسان ہے دل کی ٹھوکر، نس نس پر احسان ہے خون کی ٹھوکر کا، دل کا کام دمادم چلتا رہتا ہے، اس کی یاد اچک لیتی ہے آنکھ سے نیند، اس کی یاد اچک لیتی ہے آنکھ سے نیند، ایک دیا امید کا جلتا رہتا ہے، اس کی یاد اچک لیتی ہے آنکھ سے نیند، ایک دیا امید کا جلتا رہتا ہے، اور درد میں سوجے لاکھ کرینے خوشیوں کے، درد میں سوجے لاکھ کرینے خوشیوں کے، گر کر ہی انسان سنبھلتا رہتا ہے، درد میں سوجے لاکھ کرینے خوشیوں کے، گر کر ہی انسان سنبھلتا رہتا ہے، ایک مسافر اترا ایک سوار ہوا، ایک مسافر اترا ایک سوار ہوا، وقت کا پہیا پہم چلتا رہتا ہے، ایک مسافر اترا ایک سوار ہوا، وقت کا پہیا پہم چلتا رہتا ہے، بھئی ہم اب اتر رہے ہیں پہیے سے، نئے لوگ پہیے پہ چڑھ رہے ہیں، اور اس کو منزل آشنا کریں گے، پہیے میں چلتے رہنا ہے، بہت بہت شکریہ، نہیں آپ کی نظر کرتا ہوں، اس کا عنوان ہے پانچواں موسم، موسم تو 4 ہی ہوتے ہیں، میں نے پچھلے دنوں پنجاب کا چھٹا دریا بھی لکھی تھی، پنجاب کے 5 دریا تو ہیں، تو چھٹا دریا، تو یہ 5واں موسم، عرض کرتا ہوں، میرے خدا تو خبیر و بصیر ہے برحق، میرے خدا تو خبیر و بصیر ہے برحق، دلوں کے بھید تیری آنکھ سے نہیں چھپتے، یہ جنگجو میرے گھر میں کدھر سے آئے ہیں، یہ جنگجو میرے گھر میں کدھر سے آئے ہیں، یہ تیری شان کریمی سے غافلوں کا ہجوم، تیری ادائے رحیمی کو رکھ کے بالائے طاق، ایک ایک وحشی نیا اسلحہ اٹھائے ہوئے اگلتا پھرتا ہے گلیوں میں آتش و آہن، ایک ایک وحشی نیا اسلحہ اٹھائے ہوئے اگلتا پھرتا ہے گلیوں میں آتش و آہن، ہر ایک دودھ کی بوتل میں ہے لہو ہی لہو، ہر ایک دودھ کی بوتل ہے کیوں لہو ہی لہو، پھسل کے سہمی ہوئی
कोख से जले बच्चे तड़प के कहते हैं बेहस, तड़प के कहते हैं फिसल के सहमी हुई कोख से जले बच्चे, तड़प के कहते हैं बेहिस ज़मीरे आलम से, उजाड़े जाते हो क्यों कोख कल की माओं की, किया है कत्ल इन्हें किस गुनाह के बदले। मेरे खुदा तू खबीरो बसीर है तो बता, उगेगी और यहाँ कितनी फसल कब्रों की, करेगा कूच कभी क्या ये पांचवा मौसम। बहुत बहुत शुक्रिया। आपको पसंद हुआ दुर्वेश जब भी राह में चलते दिखाई दे, दुर्वेश जब भी राह में चलते दिखाई दे, तेवर ही हर किसी के बदलते दिखाई दे। दुर्वेश जब भी राह में चलते दिखाई दे, तेवर ही हर किसी के बदलते दिखाई दे। इंसान की बात और है कुत्तों को देखिए, इंसान की बात और है कुत्तों को देखिए, पंजे उठे हैं दांत निकलते दिखाई दे। और ये गजल रजी साहब जरा सी जाने हज़ीं और इस पर नए नए इम्तिहान क्यों हैं, जरा सी जाने हज़ीं और इस पर नए नए इम्तिहान क्यों हैं, जमीन जो पांव तले है दुश्मन सरों पे सात आसमान क्यों हैं। जरा सी जाने हज़ीं और इस पर नए नए इम्तिहान क्यों हैं, जमीन जो पांव तले है दुश्मन सरों पे सात आसमान क्यों हैं। लगे थे अब के जो चार दाने कुछ उनके लुटने का गम है किसको, लगे थे अब के जो चार दाने कुछ उनके लुटने का गम है किसको। सवाल ये है तमाम शाखों पे पत्थरों के निशान क्यों हैं। लगे थे अब के जो चार दाने कुछ उनके लुटने का गम है किसको। सवाल ये है तमाम शाखों पे पत्थरों के निशान क्यों हैं। और उमड़ती बारिश के पानियों ने बिफरते सैलाब से ये पूछा, उमड़ती बारिश के पानियों ने बिफरते सैलाब से ये पूछा, हमारे रास्ते में बसने वालों के इतने कच्चे मकान क्यों। उमड़ती बारिश के पानियों ने बिफरते सैलाब से ये पूछा, हमारे रास्ते में बसने वालों के इतने कच्चे मकान क्यों हैं। मेरी ये ख्वाहिश उसे भी टूटे हुए परों की उड़ान दे दूं, मेरी ये ख्वाहिश उसे भी टूटे हुए परों की उड़ान दे दूं, उसे ये उलझन के तीर खाकर भी मेरे जज्बे जवान क्यों हैं। और मेरी ये ख्वाहिश उसे भी टूटे हुए परों की उड़ान दे दूं, उसे ये उलझन के तीर खाकर भी मेरे जज्बे जवान क्यों हैं। न तू किसी के बुरे भले में न लेना देना मेरा किसी से, न तू किसी के बुरे भले में न लेना देना मेरा किसी से। न जाने कम वक्त दुनिया वाले तेरे मेरे दरमियान क्यों। न तू किसी के बुरे भले में न लेना देना मेरा किसी से। न जाने कम वक्त दुनिया वाले तेरे मेरे दरमियान क्यों हैं। और कोई तो यारों के नुक्ता चीनों से जाके एजाज इतना पूछे, कोई तो यारों के नुक्ता चीनों से जाके एजाज इतना पूछे, हर अंजुमन का ये दिल है कैसे, हर एक महफिल की जान क्यों है। कोई तो यारों के नुक्ता चीनों से जाके एजाज इतना पूछे, हर अंजुमन का ये दिल है कैसे, हर एक महफिल की जान क्यों है। जरा सी जाने हज़ीं और इस पर नए नए इम्तिहान क्यों हैं। जमीन जो पांव तले है दुश्मन सरों पे सात आसमान क्यों।